अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है सब अच्छे होंगे। खतीब हाफिज कुरान नहीं थे, लेकिन उनमें कुछ सूरह याद थी, तो सूरह रहमान को बहुत अच्छे तरीके से पढ़ने लगे। और जब कुरान अच्छे तरीके से पढ़ी जाती है तो सुनने वालों को भी बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि वो अल्लाह का कलाम है। वो पढ़ना बंद किए, खामोश हुए, तो उन्हें महसूस हुआ कि वो अकेले नहीं है। उन्होंने दरवाजे पर देखा, जो सलाखें हैं उसे पकड़ के कोई खड़ा था और वो उसके आंखों से आंसू जारी थे। कोई आम किस्म का इंसान नहीं था जो वहां पर खड़ा था, वो एक ओहदेदार था कैद खाने का। उसने कहा, तुम कौन हो? ओहदेदार ने खतीब से पूछा, तुम कौन हो? मैं 6 साल से इस कैद खाने में नौकरी कर रहा हूँ। कुरान पढ़ने वाला पहली बार मैंने सुना है, और जिसकी आवाज अल्लाह ने इतनी बेहतरीन बनाई है कि मेरे दिल में उतर गई। मैं कुरान नहीं पढ़ा हूँ, मैं जाहिल हूँ। हालांकि ये मेरी मादरी जुबान है, मैं अरबी बोलता हूँ। खतीब ने जवाब दिया, मैं मोहम्मद का खतीब हूँ। ओहदेदार ने हैरत से चौंक कर पूछा, और आपका जुर्म? खतीब ने जवाब दिया, सिर्फ ये कि मैं कुरान की जुबान में बात किया करता हूँ। मेरा जुर्म ये है कि मैंने अपने बादशाह का हुक्म न माना और अल्लाह के कुरान के हुक्म को माना और उसे मुकद्दस समझा। ओहदेदार ने फिर इल्तिजा की, फिर पढ़ो। मेरे अंदर एक जहर है जो आपके पढ़ने के अल्फाज ने और इस आयत करीमा ने निकालना शुरू कर दिया है। मैं आपको हुक्म नहीं दे रहा, इल्तिजा है, रिक्वेस्ट है। खतीब ने फिर से बहुत बेहतरीन तरीके से पढ़ना शुरू कर दिया सूरह रहमान। ओहदेदार कोठरी की मोटी मोटी सलाखों को पकड़े खड़ा रहा और उसके आंसू बहते रहे। खतीब खामोश हुआ तो ओहदेदार ने आंखें बंद करके धीमी आवाज में सूरह रहमान की बाज आयत दोहरानी शुरू कर दी। अगर आपकी आवाज में जादू है तो आपके मुअत्तकदों में जिन्नात भी होंगे। ओहदेदार ने कहा, मैं एक बात पूछना चाहता हूँ। मैंने सुना है कि कुरान से फाल निकाली जाती है। कोई सवाल पूछो तो जिन्नात उसका जवाब देते हैं, क्या ये सच है? खतीब ने कहा कि कुरान कोई जादुई किताब नहीं कि जिससे फाल निकाली जाए, लेकिन हाँ, अल्लाह के कलाम के अंदर में दुनिया की तमाम तर मसलों के हल, तमाम परेशानियों के हल हैं, तमाम मुश्किलात के हल हैं। अगर तुम्हारे सवाल बेहतर होंगे तो इंशाअल्लाह उसमें जवाब जो होगा वो मैं दूंगा। कुरान सिर्फ ईमान वालों को मुजदा सुनाया करता है, और जिसका ईमान पुख्ता न हो उसके सीने में ईमान की कंदील रोशन करता है। खतीब ने कहा, तुम्हारा सवाल क्या है? मेरी एक आरजू है, ओहदेदार ने कहा। मेरे सीने में आग जल रही है। मालूम नहीं ये ईमान की कंदील का शोला है या आग इंतकाम की है। मैं उस फौज में शामिल होना चाहता हूँ जो यरूशलेम को फतेह करेगी। मुझे इंतकाम लेना है। खतीब ने कहा, अगर यरूशलेम की फतेह को तुम ईमान कहो तो वहां जल्दी पहुंचोगे, लेकिन मेरे दोस्त, वो यरूशलेम नहीं, फलस्तीन है। इंतकाम जाती फाल है, ईमान अल्लाह का हुक्म है। तुम इंतकाम क्यों कह रहे हो? और यरूशलेम मत कहो, बैतुल मुकद्दस कहो। ओहदेदार ने कहा, मैंने किसी कैदी के साथ ऐसी बातें कभी नहीं की थी। आप खतीब हैं, आपके सामने मैं अपना दिल खोल कर रखना चाहता हूँ। मेरी रूह को तस्कीन की जरूरत है। मैं बैतुल मुकद्दस का रहने वाला हूँ। वहाँ सलेबियों की हुक्मरानी है, मसीहियों की हुक्मरानी है, यहूदी भी रहते हैं। मुसलमानों को वहाँ भेड़ बकरियां और जानवर समझा जाता है। मसीही जिस मुसलमान को चाहे कत्ल कर दे, जिसे चाहे कैद खाने में डाल दे। बेगार का रिवाज तो आम है। जिस घर में लड़की जवान हो उनका दम तो खुश्क होता है। वहाँ के मुसलमान सुल्तान अय्यूबी की राह देख रहे। 7 साल गुजरे। एक रोज एक सलेबी ने मुझे पकड़ लिया और साथ ले गया। उसका कोई सामान उठाकर उसके घर तक ले जाना था। उसने मुझे सामान उठाने को कहा तो मैंने इनकार कर दिया। उसने मेरे मुंह पर थप्पड़ मारकर कहा कि मुसलमान होकर तुम मेरा हुक्म न मानने की जुर्रत कर रहे हो। मैंने उसके मुंह पर घूंसा मारा। वो गिरा तो मैंने उसके सर के बाल मुट्ठी में लेकर उसे उठाया और दूसरा घूंसा मारकर उसे फिर गिरा दिया। इतने में मुझे पीछे से किसी ने जकड़ लिया। फिर मसीहियों का हुजूम जमा हो गया। सिपाही भी आ गए और मुझे बेगार कैंप में ले गए। मैंने वहां 3 दिन गुजारे और तीसरी रात मैंने एक संतरी को पीछे से दबोचा और उसी के खंजर से उसका पेट चाक करके भाग निकला। मैं घर पहुंचा कि रात ही रात सारे कुंबे को बैतुल मुकद्दस से कहीं और ले जाऊं, वरना सबके पकड़े जाने का खतरा था। मगर मेरा घर खंडर बन चुका था। अंदर गया तो घर जला हुआ था। मैंने एक मुसलमान पड़ोसी के दरवाजे पर दस्तक दी। वो डरता डरता बाहर आया। मैंने पूछा कि मेरे घर वाले कहाँ भाग गए हैं। उसने जो बताया, मेरे पांव तले से जमीन निकाल। घर के मर्दों को मसीही पकड़ कर ले गए और मेरी दोनों कुंवारी बहनों को मसीही फौजी ले गए थे। फिर उन्होंने घर को आग लगा दी। मेरे दिल पर जो गुजरी उसका तस्वुर आप कर सकते हैं। मेरे
دل میں جو آگ چل رہی ہے اس کو آپ محسوس کر سکتے ہیں۔ مجھے معلوم تھا کہ مجھے بہنیں واپس نہیں مل سکتی اور میں یہاں رکا رہا تو پکڑا جاؤں گا اور مسیحی مجھے قتل کر دیں گے یا قید خانے میں بند کر کے ساری عمر تکلیف اذیتیں دیتے رہیں گے۔ میں کسی مسلمان کے گھر چھپنے کی غلطی نہیں کر سکتا تھا کیونکہ وہ پورا گھرانہ مارا جاتا۔ میں رات کو ہی بیت المقدس سے نکل آیا، خون کھول رہا تھا مگر میں بے بس تھا۔ میں نے اس طرف کا رخ کر لیا۔ صبح جب نکلی تو میں نے ایک مسیحی کو دیکھا جو گھوڑے پر سوار میرے راستے پر سامنے سے آ رہا تھا۔ وہ سپاہی نہیں تھا۔ میں نے اسے روک لیا اور اسے باتوں میں الجھا کر گھوڑے سے اتار لیا۔ اس کا ایک پاؤں رکاب میں دوسرا زمین پر تھا کہ میں نے پیچھے سے اس کی گردن اپنے بازو کے گھیرے میں لے دبوچ لی۔ اس کے کمر بند کے ساتھ چھوٹی تلوار تھی، وہ کھینچ لی اور اسے قتل کر دیا۔ اس کے گھوڑے پر سوار ہو کر میں نے گھوڑے کو ایڑ لگا۔ یہ دوسرا مسیحی تھا جسے میں نے قتل کیا۔ اس سے پہلے میں ایک سنتری کو قتل کرایا تھا، لیکن میرے دل کو اطمینان نہ ہوا۔ میں تمام صلیبیوں کو، مسیحیوں کو قتل کرنے کے لیے پاگل ہوا جا رہا تھا۔ مجھے یاد نہیں کہ میں نے کتنے دن اور کتنی راتیں سفر کی اور کہاں کہاں مارا پھرتا رہا۔ مجھے بھوک محسوس نہیں ہوتی تھی، پیاس کا احساس تک نہیں ہوتا تھا۔ بہنیں یاد آتی تھی اور میں گھوڑا روک کر مسیحیوں سے چھینی ہوئی تلوار ہاتھ میں لے کر بیت المقدس کی طرف دیکھنے لگتا تھا۔ میرا جسم کانپنے لگ جاتا تھا۔ میں نے کئی بار خدا کو پکارا اور خدا سے کہا کہ یا اللہ میرے کس گناہ کی سزا ملی ہے مجھے؟ اگر میں گنہگار ہوں تو سزا مجھے ملنی چاہیے۔ میری بہنیں اور میرا کمسن چھوٹا بھائی بے گناہ تھے۔ میں سجدے میں گر کر خدا کو پکارا اور التجا کرتا رہا۔ میں نے خدا سے یہ التجا بھی کی کہ مجھے سکون مل جائے یا میرے اندر انتقام کی آگ بجھ جائے، میرا احساس مردہ ہو جائے۔ میں موصل کے ایک گاؤں میں پہنچ گیا جہاں یہ خطرہ نہیں تھا کہ مسیح مجھے پکڑ لے، لیکن میرے دل کو کسی بے رحم کے ہاتھوں نے ایسا جکڑ رکھا تھا کہ میں ہر لمحہ بے قرار اور بے چین رہتا تھا۔ میں مسجد میں چلا گیا، امام سے کہا کہ وہ مجھے دکھائے کہ خدا کہاں ملیں گے، میرے روح کو سکون کہاں ملے گی۔ انہوں نے کوئی میری مدد نہ کی۔ میں وہاں سے ایک اور گاؤں چلا گیا، پھر وہاں سے کئی جگہ ایسے بدلتے رہا۔ اس کے بعد یہی یاد آتا ہے کہ میں مسجدوں میں پھرتا رہا، لیکن مجھے کوئی ایسا نہیں ملا کہ جو میرے روح کو سکون دلا سکے۔ راتوں کو اکثر بہنوں کو خواب میں دیکھتا ہوں، وہ روتی نظر آتی ہیں۔ مجھے ان کی سسکیاں اور عشقیاں اس وقت بھی سنائی دیتی ہے۔ میں جاگ اٹھتا ہوں، روز بروز میرے اندر یہ احساس پیدا ہوتا ہے کہ میری بہنیں مجھ پر لعنت بھیج رہی ہیں۔ کسی نے بتایا کہ مسیحیوں سے انتقام لینا ہے تو فوج میں بھرتی ہو جاؤ۔ سلطان نور الدین جنگی فلسطین کو آزاد کرانے کے لیے لڑ رہے ہیں۔ یہ تو مجھے معلوم تھا کہ مسلمان اور مسیحیوں کی لڑائیاں ہو رہی ہے۔ ہمیں بیت المقدس میں معلوم ہو جاتا تھا کہ کون سی جنگ میں کسے شکست ہوئی ہے۔ بیت المقدس میں مسیحی جب وہاں کے مسلمان باشندوں پر ظلم و ستم اچانک زیادہ کر دیتے تھے تو ہم سمجھ جاتے تھے کہ کسی میدان میں انہیں شکست ہوئی، جس کا انتقام وہ یہاں کے نہتے اور بے بس مسلمانوں سے لے رہے ہیں۔ پھر ہمیں وہاں صلاح الدین ایوبی کا نام سنائی دینے لگا۔ یہ نام اتنا مشہور ہوا کہ وہاں کے صلیبی باشندے اس نام سے ڈرتے تھے۔ مسیحی، یہودی ان سے نفرت کرتے تھے۔ یہ بھی پتہ چلا کہ صلاح الدین ایوبی طوفان کی طرح آ رہے ہیں، مگر وہ نہ آئے۔ ان کی بجائے میں یہاں سینے میں ایک گہرا زخم لے کر آ گیا۔ میں فوج میں بھرتی ہو گیا، لیکن محاذ پر بھیجنے کی بجائے مجھے اس قید خانے میں بھیج دیا گیا۔ یہاں مجھے ترقی بھی مل گئی۔ یہاں میں نے انسانوں پر ظلم ہوتے دیکھا، جس سے میں کانپ اٹھتا تھا۔ یہاں انسانوں کی ہڈیاں توڑی جاتی ہے۔ بیت المقدس میں مسیحی مسلمانوں کا یہی حشر کرتے تھے، یہاں مسلمانوں کو مسلمانوں پر وہی ظلم کرتے دیکھا۔ مجھے بتایا گیا کہ یہاں بے گناہوں کو بھی لایا اور اذیت میں ڈالا جاتا ہے، تکلیف دی جاتی ہے۔ ان کا گناہ وہی ہے جو آپ نے کیا ہے۔ میں سمجھ گیا ہوں کہ آپ کو یہاں لا کر کیوں بند کیا گیا۔ یہ کام مجھے بھی کرنا پڑا۔ میں نے بھی انسانوں کو ایسی اذیتیں دی جو آپ کو سناؤں تو آپ بے ہوش ہو جائیں۔ میرے ساتھی پوری طرح وحشی بدرندے بن گئے ہیں۔ ان میں انسانیت صرف اتنی سی رہ گئی ہے کہ وہ انسانوں کی طرح چلتے پھرتے اور باتیں کرتے ہیں۔ میں ان سے اس لحاظ سے مختلف ہوں کہ میں چوری چھپے قیدیوں کے ساتھ ہمدردی کی 2-4 باتیں کر لیتا ہوں۔ ان سے پوچھتا ہوں کہ ان کا جرم کیا ہے، مگر ہمدردی کے اس جذبے نے میری روح سے بوجھ اتارنے کی بجائے نہ جانے کیسا بوجھ ڈال دیا ہے۔ مجھے سکون نہیں ملتا۔ مجھے اللہ کی رحمت چاہیے۔ میری آنکھوں کے سامنے سے میری بہنیں ہٹتی نہیں۔ میں پھر یہی محسوس کرتا ہوں کہ جب تک مسیحیوں سے انتقام نہیں لوں گا میں اسی طرح بے چین رہوں گا۔ آج آپ کی آواز میں قرآن کے یہ الفاظ سنیں،
गुनहगार अपने चेहरों ही से पहचान लिए जाएंगे, फिर वो बालों और पांवों से पकड़ लिए जाएंगे। तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुठलाओगे। यही वो जहन्नम है जिसे गुनहगार लोग झुठलाते हैं। वो दोजख और खौलते हुए गर्म पानी के दरमियान घूमते फिरेंगे।